बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मुकीमुल्लाह ख़ान है और आज का जो मेरा मौजू है वो खौफ है। देखें, इंसान के अंदर बेशुमार खौफ पाए जाते हैं, लेकिन 3 खौफ ऐसे हैं जो कि इंसान को माँ के पेट से या पैदाइश के वक्त से उसके साथ होते हैं। सबसे पहला खौफ जो है वो है किसी धमाके का खौफ। कितना भी मासूम बच्चा क्यों ना हो, अगर उस बच्चे के पास जिसको कि अभी अंदाज़ा ही नहीं कि धमाका क्या होता है, इसके नुकसानात क्या होते हैं, अगर उसके सामने आप धमाका उसके करीब धमाका करें तो वो बच्चा अपनी जिस्मानी जो है हरकत व सकनात से बताएगा कि वो उस धमाके से डरा है। यानी वो, और अगर आप उसको देखेंगे उसके सीने पे हाथ रख के तो उसका दिल भी शिद्दत से धड़केगा। तो मतलब ये हुआ कि धमाका एक ऐसी चीज़ है जो कि इंसान के अंदर पैदाइश से उसका खौफ इंसान के अंदर होता है। एक दूसरा खौफ जो कि इंसान के अंदर पैदाइश से होता है वो खौफ है गिर जाने का खौफ, ऊपर से नीचे गिरने का खौफ। अगर आप किसी बहुत छोटे से बच्चे को ऊपर से एकदम से नीचे लेके आएँ तो आप महसूस करेंगे कि वो एकदम अपने आप को समेटेगा और उसके दिल की धड़कन तेज होनी शुरू हो जाएगी। एक तीसरा खौफ भी है सांस घुटने का खौफ। सांस घुटने का खौफ भी हर जानदार में और ख़ुसूसी तौर पे इंसान के अंदर ये पैदाइश से होता है। इस तरह के बेशुमार और भी खौफ होते हैं, लेकिन ये खौफ जो मैंने पहले 3 बयान की, ये अगर इत्तदाल के साथ और अपनी इंतहाई नॉर्मल शिद्दत के साथ मौजूद हों तो ठीक है। बाद औक़ात ये खौफ बहुत ज़्यादा शदीद हो जाते हैं और इंसान की ज़िंदगी में बेइंतहा परेशानियां या खलल पैदा करते हैं। इसके अलावा बहुत सारे खौफ हैं जो कि इंसान की ज़िंदगी में पाए जाते हैं। अगर आज मैं मुख्तलिफ खौफ आपके सामने बयान करूंगा जो कि हम अपनी ज़िंदगी में इंसानों के अंदर देखते हैं, और ये खौफ जिनको मैं बयान करूंगा ये तमाम खौफ का होम्योपैथिकली बहुत अच्छा इलाज मुयस्सर है और बहुत जल्दी ये लोग ठीक हो जाते हैं। अब जैसे कि मैंने पहले कहा कि धमाके का खौफ, बाद लोगों का आपने महसूस किया होगा कि वो धमाके के मामले में या आवाज़ के मामले में इतने हसास होते हैं कि ज़ोर से दरवाज़ा बंद हो गया, कहीं पटाखा चल गया, उसकी वजह से बेइंतहा परेशान हो जाते हैं। ये एक ऐसा खौफ है, अगर ये कम है मामूली सा है जो कि होता है, अगर ये बहुत ज़्यादा है कि आदमी हड़बड़ा जाता है, आदमी घबरा जाता है, तो ऐसी सूरत में उसको मेडिसिन की ज़रूरत होती है। इसी तरह से जैसे मैंने कहा ऊपर से नीचे गिरने का खौफ, बाद लोगों के अंदर ये खौफ इतना ज़्यादा हो जाता है कि वो सीढ़ी से उतरते हुए भी अपने खौफ की वजह से परेशान होते हैं, बल्कि डरते हैं, वो ऊपर से नीचे आते हुए डरते हैं। इसी तरह से एक तीसरा जैसे मैंने कहा वहाँ कि सांस घुटने का खौफ, ये खौफ भी बाद लोगों में बैठे बिठाए होने लगता है कि नहीं मेरा सांस घुट रहा है, मेरा सांस घुट रहा है। तो ये तो ऐसे खौफ हैं जो कि आम तौर पे आपको देखने में मिलेंगे। या और भी खौफ हैं जिनका मैं जिक्र करता हूँ कि हमने अपनी ज़िंदगी में ये देखा है कि बाज़ औक़ात बच्चों में ख़ुसूसी तौर पर वो अचानक सोकर उठेंगे और सोकर उठने के बाद एकदम से चीख मार के अपने डर का या खौफ का इजहार करेंगे और अपने आप को समेट के बैठ जाएंगे, और घर वालों को जो उसके घर के लवाहिकीन हैं, यानी माँ है, बहन है, भाई है, वालिद है, वो थोड़ी देर उनको पहचानता नहीं है। जब फिर घर वाले मुख्तलिफ अंदाज से किसके थपथपा के उसको ये एहसास दिलाते हैं कि तुम घर में हो, कोई खौफ की बात नहीं है। ये एपिसोड या ये चीज़ ये जो है ये बाद औक़ात बच्चों में बार बार होती है और उनको घर वालों को काफ़ी परेशान करती है। और इसके इलाज के हवाले से आम तौर पे जो हमारे यहाँ मुख्तलिफ तरीके जो हैं वो जो है इसके हवाले से हमारे यहाँ कुछ ट्रेडिशनल अंदाज से जो है वो इसका इलाज करते हैं। कुछ लोग बच्चे के सरहाने कोई हथियार, कोई लोहे की चीज़ रख देते हैं, बाद लोग इसका रूहानी इलाज कराते हैं। लेकिन होम्योपैथिकली भी अगर चंद दिन इसका इलाज किया जाए तो यह बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाता है। एक और खौफ जो आमतौर पे हम अपने घरों में या अपने लोगों में देखते हैं वो खौफ है मौत का खौफ। बहुत सारी बीमारियां ऐसी हैं जिसमें कि इंसान के अंदर ये खौफ पैदा हो जाता है कि मैं मर जाऊंगा। बाद औक़ात बीमारी की सूरत है, बाद औक़ात बिला वजह भी ये खौफ पैदा हो जाता है
ایک صورت یہ ہے کہ یہ خوف پیدا ہو جائے کہ میں مر جاؤں گا، اور ایک ایسا خوف بھی ہے جو کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بیماری کی صورت میں آدمی چاہتا ہے میں مر جاؤں۔ یہ دونوں خوف ہیں تو خوف، لیکن دونوں مختلف نوعیت کے ہیں۔ یہ بہت آسانی سے نہ صرف ٹھیک ہو جاتے ہیں بلکہ ہومیوپیتھک کی دوائی کے استعمال سے ان کے ساتھ اور بھی جو بیماریاں ہوتی ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ ایک تیسرا خوف بھی ہم اپنے زندگی میں دیکھتے ہیں، وہ ہے کہ جیسے سامنے سے آنے والی چیز مجھ سے ٹکرا جائے گی، یا جس کو ہم دوسرے الفاظوں میں دیر کہتے ہیں، کہ بعض لوگوں کو یہ خوف ہوتا ہے کہ سڑک سے گزریں گے تو ٹکرا جائیں گے، یا سامنے سے کوئی چیز آ رہی ہے وہ اس سے ٹکرائیں گے تو ان کو نقصان ہو جائے گا۔ یہ مطلب ہے تمام یہ زندگی میں بہت پریشانی پیدا کرتی ہے، گھر سے نکلنے نہیں دیتی آدمی کو۔ ایک اور بھی ہے خوف جو کہ ہمارے اکثر ہم دیکھنے کو ملتا ہے بعض بیماریوں میں، کہ جس میں مریض کو یہ خیال پیدا ہو جاتا ہے کہ مجھے گھر والے زہر دے دیں گے، یا میرے گھر والے چاہتے ہیں کہ میں مر جاؤں، اور وہ زہر دینے کی ہر وقت ترکیب بناتے رہتے ہیں۔ یہ کافی پریشان کن ہوتا ہے، لیکن اگر ہومیوپیتھک کی ادویات آپ تھوڑے دن دیں تو یہ خوف ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔ ایک اور بھی جو ہے خوف بعض اوقات ہمیں دیکھنے میں ملتا ہے، وہ یہ خوف کہ میرے پیچھے کوئی آ رہا ہے اور یہ مجھے نقصان پہنچائے گا۔ اس قسم کا خوف جو ہے بعض لوگوں کے اندر، اور بار بار پیچھے بار بار پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں۔ ایک اور میں آپ کو خوف بتاؤں جو کہ ہمیں اکثر دیکھنے کو، مطلب غریب ہو جانے کا خوف، کاروبار میں فیل ہو جانے کا خوف۔ حالانکہ آدمی بہت سرمایہ دار ہوتا ہے لیکن پھر بھی یعنی غریب ہوتا نہیں ہے، لیکن غریب ہونے کا خوف اس پہ سوار ہو جاتا ہے۔ یہ خیال ہوتا ہے کہ نہیں، میرا مستقبل جو ہے وہ بالکل تاریک ہے، میں ناکام آدمی ہوں۔ اس قسم کے خوف پیدا ہوتے ہیں۔ ایک اور بھی ہے، بعض بچوں میں آپ دیکھیں، بعض بڑوں میں بھی ہے، کہ وہ ان کو خوف یہ ہوتا ہے جیسے بلیوں کا خوف، کتے کا خوف۔ یہ مثلا وہ شیر سے ہو سکتا ہے اتنا نہ ڈریں جتنے کہ بلی سے ڈرتے ہیں، یا چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑوں کا خوف۔ اس قسم کے خوف ہوتے ہیں، یعنی اگر گھر میں چھپکلی آ جائے تو مار شور مچ جائے گا، ایک مثلا کہ طوفان کھڑا ہو جائے گا۔ تو بعض لوگوں میں اس قسم کے خوف یہ ہیں، جیسے رینگنے والے کیڑوں کا خوف ہے، مکوڑوں کا خوف ہے، چھپکلی کا خوف ہے، یہ خوف بلی کا خوف ہے، کتے کا خوف ہے۔ یہ خوف اگر مطلب ہے نارمل زندگی میں ہونے نہیں چاہیے، لیکن اگر کوئی آدمی سے بہت پریشان ہوتا ہے، اس کی زندگی ڈسٹرب ہو رہی ہے، تو یہ خوف بھی ہومیوپیتھک ادویات سے بہت آسانی سے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ ایک اور خوف بڑا کامن میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے، کہ بعض لوگوں کو اکثر یہ خیال ہوتا ہے کہ مجھے ہارٹ ڈیزیز ہے۔ انہیں کچھ بھی ہو فوری طور پہ گھر والوں کو بلا کے یہ کہتے ہیں میرا بس دل گیا اور مجھے فوری طور پہ آپ ہارٹ کے ہاسپٹل لے کے جائیں، اور وہ بار بار اپنے معائنے کے لیے ہارٹ اسپتالوں کو چکر لگاتے ہیں۔ یہ بھی ایک خوف ہے کہ دل کی بیماری کا خوف۔ ایک اور خوف بھی ہے جو کہ ہمیں اکثر دیکھنے کو ملتا ہے، وہ یہ خیال ہوتا ہے کہ میں پاگل ہو جاؤں گا۔ میں حالانکہ صحیح باتیں کرتا ہے، بعض لوگوں میں یہ خوف بھی پیدا ہو جاتا ہے کہ اگر میں گھر سے باہر جاؤں گا تو پھر میں واپس نہیں آؤں گا، یا میں سوؤں گا تو میں اٹھوں گا نہیں، میں مر جاؤں گا۔ تو اگر آپ کی زندگی میں اس سے ملتے جلتے اور بھی بہت سارے کوئی آپ کو خوف نظر آتے ہیں، جیسے ایک میں آپ کو اور بتاؤں، بعض بچوں کو یہ خوف ہوتا ہے کہ اگر آپ انہیں ڈانٹ دیں تو اس خوف سے ان کا پیشاب رک جاتا ہے یا ان کا پیشاب نکل جاتا ہے۔ تو اس سے ملتے جلتے اگر خوف آپ کی فیملی میں کسی بچے کو، کسی بڑے کو ہیں، تو آپ ہم سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں، اور نیچے دیے ہوئے نمبر پہ آپ ہم سے رابطہ کر کے آن لائن ہم سے سجیشن لے سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجئے، اسے شیئر کیجئے۔